अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पॉलिसी मैटर्स में खुश आमदीद। पाकिस्तान की क्रिकेट एक बुहरान से दो चार है, इस बुहरान पर आज बात करेंगे नाजरीन। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान की क्रिकेट के लेजेंड इमरान खान साहब। अस्सलाम वालेकुम इमरान। वालेकुम सलाम। दो चीजें इस वक्त हो रही हैं। इमरान साहब से पूछते हैं कि इनकी इस पे क्या ओपिनियन है। एक तरफ इमरान, आईसीसी ने कहा कि सस्पेंड कर दिए हैं तीनों जो क्रिकेटर्स हैं, सलमान बट, मोहम्मद आसिफ और मोहम्मद आमिर, और स्कॉटलैंड यार्ड बाकायदा एक उन्होंने इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है। सुना अभी 6 घंटे के करीब तकरीबन उन्होंने उनको आज क्रॉस एग्जामिन किया। हमारे जो हाई कमिश्नर हैं वो बिल्कुल उसके बरक्स बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं ये इनोसेंट है, और मैंने उनसे बात की और मैं बिल्कुल ये कह सकता हूँ बड़े कॉन्फिडेंस के साथ कि दीज आर इनोसेंट क्रिकेटर्स। हम सुनाते हैं आपको कि उन्होंने कहा क्या। Why do you believe in their innocence? Because they have not been proven guilty. Is that the only reason? Well, this is the law. This is what the law says. Unless proven guilty, you are innocent. Well, they're here. They're not running away. They're innocent. And they are defending their innocence. You remember a case between Imran Khan and in Gotham? Imran Khan won the case. So we will inshallah stand vindicated. So Imran, एक तो आपका जिक्र भी उन्होंने कर दिया इन बोथम का और आपके केस का। दूसरा उन्होंने कहा कि लॉ के अलावा वो कन्विंस्ड हैं कि ये इनोसेंट हैं और अपने आप को डिफेंड करेंगे। देखें, ये बड़ा हम पाकिस्तानियों के लिए मुश्किल वक्त है इस वक्त कि एक तरफ हमें बहुत बड़ी तकलीफ है कि हमारे मेन स्टार्स भी इम्प्लिकेट हो गए हैं, लेकिन मेन स्टार्स के अलावा मुल्क को निहायत ही ज़िल्लत का सामना उठाना पड़ा, क्योंकि जिस तरह ये सारा अनफोल्ड हुआ ड्रामा कि इस तरह पाकिस्तानी प्लेयर्स जिस तरह इन्होंने सारा उनकी प्रेस ने उठाया, और फिर टीम बुरी तरह मैच भी हार जाती है, और उसके पीछे भी एक पुरानी सागा मैच फिक्सिंग की चली आ रही थी। और दूसरी तरफ कि अभी तक वो प्लेयर्स जो एम्बेसडर साहब कह रहे हैं, ठीक कह रहे हैं, यू आर इनोसेंट टिल प्रूवन गिल्टी। अभी तक इनकी गिल्ट साबित नहीं हुई, अभी एलिगेशंस हैं ये। हालांकि जो एलिगेशंस हैं उसके काफ़ी तौर पे उन्होंने जो चीज़ें सामने लेके आए हैं उससे लगता है कि गिल्ट है। वीडियो उन्होंने अब आज ब्रिटिश प्रेस कह रही है कि स्कॉटलैंड यार्ड ने कहा कि वो वीडियो जो है रिलायबल है, क्योंकि ये सवाल था पहले कि वीडियो कहीं डॉक्टर तो नहीं है। देखिए ना, अगर इतना बड़ा किसी टीम के ऊपर कोई एक अखबार इल्ज़ाम लगाता है, इंग्लैंड में, यहाँ तो हमारे कानून ऐसे हैं ही नहीं, कोई लाइबल लॉज नहीं है। मैं क्योंकि खुद जो वो एम्बेसडर साहब ने कहा मैं खुद केस लड़ा हूँ, वहाँ के लाइबल लॉज ऐसे हैं कि अगर आपको गलत कोई इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा दे, क्यों, ये तो आपका करियर ख़त्म कर सकता है, ये तो सारी टीम को बदनाम कर रहा है, मुल्क को बदनाम कर रहा है। तो अगर अखबार ये एक इल्ज़ाम लगाए और फिर ये गलत साबित हो जाए तो आप इतने डैमेजेस क्लेम कर सकते हैं कि अखबार ही बंद करवा सकते हैं। तो इसलिए जाहिर है उन्होंने होमवर्क तो अपना पूरा किया होगा, उन्हें पता है कि इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हैं। अगर ये इन्होंने झूठी एविडेंस दी है, न्यूज़ ऑफ द वर्ल्ड को पता है कि कितना इसका नुकसान होगा उनको। इसलिए अभी हम ये कह दें कि जी कॉन्स्पिरेसी है या ये रॉ है या ये वो है, पहले हम थोड़ा इंतज़ार करें। बेहतर स्टैंस ये होना चाहिए कि हम जब तक कानून साबित नहीं करता उनको गिल्टी, हम अपनी जजमेंट विदहोल्ड करते हैं, बजाय ऐसे कि हम अभी से शुरू करते हैं। या एम्बेसडर गलत बात कर रहे हैं, अभी से कह दें कि वहाँ वो बेकसूर है, कोई साजिश है, और बाद में वो ठीक निकला है, वो फिर और बुरा लगेगा कि देखें ये क्रिमिनल्स को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। तो इमरान, आपने भी ज़ाहिर है इस केस को फॉलो किया है। एविडेंस वीडियो का है, वो 1.5 लाख पाउंड जो लिया उसका है, और अब ये कहा जा रहा है जो ब्रिटिश प्रेस में खबरें निकली हैं पिछले कुछ घंटों में कि कुछ पैसे भी जो वहाँ से लिए गए, उस बुकी ने लिए उस ऑथर से, उस जर्नलिस्ट से, कि वो भी मिले हैं इन प्लेयर्स के पास। देखिए नसीम, मैं दुआ तो ये करता हूं कि ये गलत साबित हो जाए, जिस तरह सारे पाकिस्तानी करते हैं, क्योंकि इससे बहुत इसके कॉन्सिक्वेंसेस पाकिस्तानी क्रिकेट के लिए बहुत बुरे हैं।
ایک تو یہ سب سے بڑا کہ آپ کے مین کھلاڑی جو میچ وننگ کھلاڑی ہیں، ایک ٹیم ایک نئے میچ ونر ٹیم میں 3 یا 4 ہوتے ہیں، اس سے زیادہ میچ ونر نہیں ہوتے، باقی سپورٹنگ رول ہوتا ہے، وہ مین میچ ونرز نکلنے لگے ہیں باہر، تو ٹیم کو ایک تو وہ نقصان، اس کے بعد ایک یہ خوف رہے گا کیونکہ اس میں کئی اور جو نیوز آف دا ورلڈ کا آرٹیکل ہے اس میں بہت اور چیزیں ہیں، مثلا اس میں تو یہ بھی ہے کہ سڈنی کا میچ ٹیم نے پیسے لے کے ہارا ہے، جو سڈنی ٹیسٹ میچ تھا، اور اس میں یہ بھی ہے کہ 3 اور پلیئر اس کی بک کے اوپر ہیں، اور یعنی اس میں کئی ایسی چیزیں ہیں کہ اگر یہ ایک دفعہ یہ 3 کنوکٹ ہو گئے تو اس کے بعد پھر سب کو شک پڑ جائے گا باقیوں پہ، اور اس سے پھر یہ ہوگا کہ جب بھی کوئی پاکستان ٹیم میچ ہارے گی، عوام جو کرکٹنگ پبلک ہے وہ یہ سوچتی رہے گی کہ کیا یہ جان کے ہارے ہیں، یہ جوا ہوا ہے، تو اس سے آپ سوچیں کہ کس ایٹماسفیئر میں یہاں کرکٹ ہوگی، لوگوں کی دلچسپی چلی جائے گی کرکٹ سے، جو ایک وقت پہ تھوڑی دیر ایک آیا تھا فیز کہ جب ایک میچ فکسنگ جب بڑی، آپ کو پتا ہے ورلڈ کپ 99 یا کچھ کے بعد ایک بہت شور مچا تھا، تو عوام پیچھے ہٹ جاتی ہے کرکٹ سے کیونکہ انہیں یہ نہیں پتا کہ میچ یعنی کہ فکس میچ ہے یا نہیں ہے، اس لیے اس کے کانسیکوینسز بہت بڑے ہیں، اور میں بلیم کرتا ہوں پاکستان کرکٹ بورڈز کو، اس کو نہیں۔ جب میں نے کرکٹ چھوڑی 92 میں، 93 میں پہلی دفعہ میچ فکسنگ کے ایلیگیشنز آئے، 10 سال میں کیپٹن تھا، کبھی میچ فکسنگ آپ کو کسی نے اپروچ نہیں کیا تھا جب بکی نے؟ کاش مجھے کوئی اپروچ کرتا، لیکن مجھے تو کسی نے نہیں کیا، لیکن 10 سال تھے کوئی ہمارے اوپر میچ فکسنگ ایلیگیشن، کسی نے کبھی اپروچ ہی نہیں کیا تھا اس زمانے میں؟ کیا اٹ وازنٹ ان فیشن یا پیپل ڈنٹ اپروچ یو؟ نہیں، باقی ٹیموں کے اوپر ہوتے تھے، ہمیں بتایا کرتے تھے کہ کوئی اور پلیئرز بکتے تھے۔ ہندوستان میں دیکھیں نا، یہ اصل جو بک چلتی ہے یہ چلتی ہے بامبے سے، ممبئی سے، تو مجھے وہاں کہا کرتے تھے لوگ کہ کوئی پلیئر بک گیا، یہ کچھ میں سنتا رہتا تھا، کوئی مانتا نہیں تھا یہ۔ ایک دو دفعہ ہمارے بھی میچ ہوا 79 میں، ایک ہندوستان میں میچ ہوا، وہ ٹاس کے اوپر جوا ہوا ہے، یہ ایک بہت بڑی رومر چلی تھی، لیکن میں نے یہ کبھی باتیں مانی نہیں کیونکہ مجھے تو کسی نے نہیں اپروچ کیا، اور پھر میں نے ہمیں یہ جو بکیز اپروچ کرتے ہیں یہ بڑا سوچ سمجھ کے کرتے ہیں، اور وہ جو لڑکے جوا کھیلتے ہیں، کسینوز میں جاتے ہیں، یہ پھر وہ سوچ سمجھ کے ان کو اپروچ کرتے ہیں، یہ میں نے سنا ہے۔ بہرحال مجھے کسی نے اپروچ نہیں کیا، لیکن جب 93 کے اندر پہلی دفعہ جب میچ فکسنگ ایلیگیشن آئے تو مجھے یاد ہے میں نے کرکٹ بورڈ کو تب جا کے کہا، کیونکہ اوپر انکوائری ہو رہی تھی، میں نیچے گدافی اسٹیڈیم میں ایکسرسائز کر رہا تھا، تو مجھے پتا انکوائری ہے، میں ان کو جا کے کہا کہ اب ایک ایسا اس کو پوری طرح انویسٹیگیٹ کر کے عبرتناک سزائیں دیں، اگر آپ نے پاکستان کرکٹ کو بچانا ہے تو عبرتناک سزائیں دیں تاکہ آنے والے لوگ گھبرائیں۔ 93 کی بات؟ یہ 93 کی بات ہے، لیکن اس وقت پاکستان کی ٹیم ورلڈ کپ جیتی ہوئی تھی، دنیا کی نمبر 1 ٹیم تھی۔ مجھے شک یہ ہے کہ انہوں نے یہ سوچا ہوگا کہ ہم اگر کی پلیئرز نکل گئے اس میں سے تو ٹیم میچ ہار جائے گی اور بورڈ کو اپنی پڑ جائے گی، ہم خطرے میں آ جائیں گے، کیونکہ سسٹم تو ہے کوئی نہیں، ٹیم ہارتی ہے تو بورڈ خطرے میں آ جاتی ہے، دنیا میں تو کہیں ٹیم ہارتی ہے بورڈ کا کوئی تعلق نہیں ہوتا، کیونکہ یہاں ایڈ ہاک بیس پہ کرکٹ چلتی ہے، ملک کا صدر کرکٹ بورڈ کا چیئرمین اپوائنٹ کرتا ہے، کرکٹ بورڈ کے چیئرمین کی لیجیٹیمیسی یہ ہوتی ہے کہ صدر کو وہ پسند آ گیا، اس لیے وہ سارا وقت اسی کرسی خطرے میں رہتی ہے، اور ایک بورڈ ان ویٹنگ بیٹھا ہوتا ہے کہ اس کی